अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम मोहम्मद सुलेमान हबीब सिद्दीकी। अमराज का तज़किरा तो काफी हो चुका, अब हम आते हैं इलाज की तरफ। इलाज होना कैसे चाहिए और इसके क्या असूल होते हैं, और जो आप इलाज करवा रहे हैं वो इलाज आपका हो भी रहा है कि नहीं। क्योंकि मैंने अक्सर देखा है और काफी सारे मरीज जो आते हैं उनसे बातचीत भी हुई है जिनसे वो कहते हैं जी भाईजान इलाज बहुत करवा लिए हैं, बहुत जगह से इलाज करवा लिए हैं, मगर कोई फर्क नहीं महसूस हो रहा, कोई फाका नहीं महसूस हो रहा। सबसे पहली बात तो ये मेरा भाई कि आप इलाज करवा रहे हो तो पूरे यकीन से इलाज करवाओ, जिससे भी करवा रहे हो, ठीक है, और उस पे यकीन से इलाज करवाओ और शॉर्टकट इलाज ना करवाओ। लोगों का हमारे पास भी जो आते हैं काफी सारे ऐसे होते हैं जी 20 दिन में इलाज कर दें जी। आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं मेरा भाई कि एक खड्डा निकाला हो अपनी जिंदगी में, आपने निकाला है इतने साल लगा के, ठीक है, तो वो खड्डा एक दो दिन में या एक हफ्ते में या 2 हफ्तों में, 1 महीने में तो नहीं भरने वाला, ठीक है। क्योंकि इससे जो मसाइल पैदा होते हैं वो उन पे थोड़ा सा मैं डालता हूं रोशनी कि दिल, दिमाग, जिगर, गुर्दे, इनके फेल में डिस्टरबेंस होती है। जालिनूस से बहुत बड़े हकीम गुजरे हैं, उनका एक कॉल है कि जब तक आप दिल, दिमाग, जिगर, गुर्दे हर चीज अपना काम बिल्कुल ठीक तरीके से नहीं करने लग जाते तब तक आप सेहतमंद नहीं हो सकते, तब तक आप ऐसे नहीं कह सकते कि मैं मुकामिल मर्द बन गया हूं, ठीक है। तो जब एक खड्डा अपनी जिंदगी में आपने बनाया है इतना दिन लगा के, इतना अरसा लगा के, तो वो खड्डा इतनी जल्दी भरने वाला नहीं है। ये आप अपने माइंड में अच्छी तरह बिठा लें। अगर भरता है तो वो स्टीरॉइड यूज होता है तो मेरा भाई वो वक्ती होगा, आप परमानेंट ठीक नहीं हो पाएंगे, ठीक है। और मैंने ये भी देखा है, काफी सारी एड मैंने देखी हैं तो उनमें काफी सारी ऐसा भी लिखा हुआ है कि भाई 2 खुराकों में बंदा सही, बंदा शेर। नहीं, ये पॉसिबल ही नहीं है। सिंपल असूल है कि जितना आपने खड्डा लगाने पे मतलब टाइम लगाया है, खड्डा निकालने पे कुछ अरसा तो लगेगा वो खड्डे को भरने में, आपकी सेहत को भरने में, आपकी सेहत को बिल्कुल ठीक होने में, ठीक है। तो हर चीज का फोकस होना चाहिए, सिर्फ ये फोकस नहीं होना चाहिए कि हम एक तरफ से ठीक हो जाएं तो बाकी हमारी ऐसी तैसी हो जाए। गुर्दों का और जो और मसाइल आ जाते हैं, जिगर में गर्मी आ जाती है, वो होती है वक्ती इलाज की वजह से। जितना भी नुकसान होता है बंदे का, मर्द का, वो वक्ती इलाज की वजह से। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप भाइयों, तो प्लीज इससे बचो जो वक्ती इलाज है, ठीक है। परमानेंट इलाज की तरफ आओ ताकि आप अपनी जिंदगी आसानी से गुजार सको। उस पे चाहे थोड़ा सा वक्त ज्यादा ही लग जाए, ठीक है, मगर उस पे आपको इंशाल्लाह कामयाबी हासिल होगी। वक्त एक आएगा, कामयाबी हासिल होगी, आप परमानेंट सेहतमंद होंगे, ठीक है, टेम्परेरी नहीं। ये नहीं है कि गोली खा ली और सेहतमंद, और ना खाया तो वही सारी प्रॉब्लम्स, ठीक है। तो इस चीज को अपना जो है ना बनाओ, क्योंकि जो इस चीज का मरीज हमारे पास आता है वो चाहता है कि जी सरसों जम जाए, हथेली पे सरसों जम जाए, तो पॉसिबिलिटी नहीं है मेरे भाई। तो उसका ना जो आप अपने आप को मोटिवेट करके आया करो और बातचीत किया करो कि यार कुछ अरसा आखिर हमने करना है, तो कुछ अरसा मेडिसिन खानी पड़ेगी, कुछ अरसा एहतियात करनी पड़ेगी, कुछ अरसा परहेज करनी पड़ेगी, ठीक है। तो वो लाजमी है आप लोगों के लिए। और दूसरी बात कि इलाज का जो तरीकाकार होता है हमारा इलाज का तरीकाकार तो यही है मेरा भाई कि सबसे पहले हमने देखना होता है कि उसमें जो चीज बहुत ज्यादा बढ़ी हुई है। कई दफा ये जो कई मरीज ऐसे आते हैं कि जिनकी हवस बहुत ज्यादा बढ़ चुकी होती है, तो हमने हवस को भी कंट्रोल करना होता है, जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है उसको भी कंट्रोल करना होता है। उसके बाद फिर हमने दिल, दिमाग, जिगर, गुर्दे और इनकी इस्लाह करनी होती है। जो कमी आ चुकी है वो हमने कोशिश करना है अल्लाह के फजल से दूर हो जाए, ठीक है। और फिर तीसरा महीना आता है ऑयल का, माजून का और तहरीक का, कि इंसान को दे के तो चला दिया जाए, ठीक है। तो हमने 3 महीने का मुकम्मल इलाज का एक कोर्स बनाया हुआ है। तो वो भी लोग आते हैं हमारे पास तो कहते हैं यार अब सिर्फ हमें तीसरे महीने वाला कोर्स दे दो, ठीक है। तो हमने देखनी होती है तबीयत, तो कई दफा वाकई ही उसको तीसरे महीने वाले कोर्स की जरूरत होती है। उसमें 2 जो महीने हमारे पहले हैं वो बिल्कुल ठीक होता है, उतना ज्यादा उसने अपने आप को खराब नहीं किया होता। तो ये फैसला जो हकीम है जिससे आप इलाज करवा रहे हो या जो भी डॉक्टर है उससे इलाज करवा रहे हो,
اس پہ چھوڑ دیا کرو، اس کو ٹائم نہ دیا کرو، ٹائم لیمٹ نہ دیا کرو کہ بھائی اتنے دنوں میں علاج چاہیے ہمیں، اور پروڈکٹس پہ نہ جاؤ جب تک آپ کی تشخیص نہیں ہوگی، میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ تب تک آپ کا علاج زیرو ہے، ٹھیک ہے۔ اندھیرے میں تیر لگ گیا کوئی نشانے پہ لگ گیا تو ٹھیک ہے، وہ ٹھیک ہو گیا، جس کو نہیں لگا تو اس کا نقصان ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو تشخیص جو ہے بہت لازمی ہے، ٹھیک ہے، وہ لازمی کرواؤ۔ جس سے بھی آپ علاج کروا رہے ہو اس کے پاس جاؤ، دیکھو، اس سے بات چیت کرو، آپ سے وہ بات نہیں کر رہا تو میرا بھائی اس سے علاج نہ کرواؤ، ٹھیک ہے، کیونکہ پھر ناکامی ہوگی، وہ اپنی پروڈکٹ سیل کر کے چلا جائے گا، ٹھیک ہے، تو اس کو کوئی ایشو نہیں ہے، تو آپ کا پرابلم بنے گا، آپ کا گردے خراب ہوں گے، آپ کا جگر خراب ہوگا، ٹھیک ہے، اور بدنام ہوں گے حکامہ حضرات۔ ماشاءاللہ ہمارے اکابرین نے، ہمارے جو بڑے بزرگوں نے اتنی محنت کی کہ اناٹمی، فزیالوجی، ہر بک ان کی لکھی ہوئی ہے، بڑے بڑے نام ہیں ہمارے، جالینوس حکیم، افلاطون، ارسطو، یہ کافی، البرونی، زکریا رازی، جابر بن حیان، یہ سارے جو ہیں یہ انہوں نے بہت محنتیں کی ہیں۔ تو ایسے جو لوگ ہیں جس کو میں کیا کہوں اب کہ پروڈکٹ سیل کر کے نکل جاتے ہیں، تو وہ پھر بےچارے سارے جن کا علم ہے، جنہوں نے اتنا زیادہ محنت کی ہے سارا، تو وہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو تشخیص کرواؤ، جو تشخیص آپ کا کرتا ہے اس سے علاج کرواؤ، میڈیسن لو، اس کے مطابق کھاؤ، تو انشاءاللہ کامیابی جو ہے آپ کا مقدر بنے گی۔ تو جلدی نہ کرو کہ میں بہت جلدی صحیح ہو جاؤں، میں یہ کر لوں، نہیں میرا بھائی، یہ پاسبل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا۔ میرا جو ہے ہم تو کر ہی رہے ہیں، تو ہمارا کم از کم جو ہے نا 3 مہینے کا مکمل کورس ہوتا ہے۔ تو کئی دفعہ ہم لوگوں کو جو ہوتے ہیں شادی شدہ ہوتے ہیں، ان کے اوپر کمزوریاں ہوتی ہیں، ان کا 45 دن کا بنا لیتے ہیں۔ تو کئی دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ صرف اور صرف اس کو جریان احتلام کا مسئلہ ہے تو ہم اس کی صرف میڈیکیشن کر دیتے ہیں، جو اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے وہ ہم نہیں دیکھتے، جو اس کو ضرورت ہوتی ہے ہم نے اپنی لحاظ سے دیکھنا ہوتا ہے، ہم تشخیص کرتے ہیں، جو اس کو ضرورت ہوتی ہے ہم وہ اس کو دیتے ہیں، ہم اس کی ڈیمانڈ کے مطابق نہیں دیتے، کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ وہ ہمارے پاس آیا ہے، تو یہ ہم پہ فرض ہے کہ ہم اس کی اچھی تشخیص کریں اور اس کی بیماری کے مطابق اس کو میڈیسن دیں۔ مریض کو کئی دفعہ نہیں پتا ہوتا کہ مجھے پرابلم کیا ہے، ٹھیک ہے، پرابلم کوئی ہوتی ہے، پرابلم گرمی کی ہے، وہ دوسری طرف جا رہا ہے، کہہ رہا ہے جی اور گرم دوائیاں دو مجھے، مطلب تحریک دے دو، تو یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ پہلے ہی گرمی کا مریض ہے اور اس کو اور تحریک دے دی جائے، تو اس کا تو نقصان ہوگا۔ تو اس کے لیے تو انشاءاللہ میں اگلی نیکسٹ ویڈیو جو ہے اس میں آپ کو ایک نسخہ بھی شیئر کروں گا، یہ بزرگوں کے لیے ہے، 40 سے ابو ایج والوں کے لیے ہے، اور جو شادی شدہ لوگ ہیں یہ ان کے لیے نسخہ ہوگا، تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو سینڈ کرتا ہوں۔